सन 2005 में भारतीय सूबा गुजरात के वज़ीर आला नरेंद्र मोदी एक सफारती दौरे के लिए अमेरिका का वीज़ा हासिल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन्हें ये वीज़ा नहीं दिया जाता क्योंकि वो सन 2002 में गुजरात के अंदर होने वाले फसादात में मुसलमानों के कत्लेआम में मुलव्वस पाए जाते हैं। That is an admission of what happened in 2002, that there was a deliberate intent to teach a lesson to Muslims. And it works electorally for the BJP because many people who want to see this happen. लेकिन फिर 2014 के अंदर यही शख्स भारत के वज़ीर आज़म बन जाते हैं और उनसे ये पाबंदी हटा दी जाती है। अब जरा इनके अल्फाज सुनिए। आतंक पर भारत की कार्रवाई का साथ देने के बजाय पाकिस्तान ने भारत पर ही हमला करना शुरू कर दिया। नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान पे ये इल्ज़ाम आयद किया कि हमने तो सिर्फ टेररिस्ट पर अटैक किया था और आपने जवाब में हमारी मिलिट्री इंस्टॉलेशन पर अटैक कर दिया। यानी पहलगाम वाक़े के अंदर हिंदू कत्ल हुए तो उसका इल्ज़ाम मुसलमानों पर लगा दिया और वो दहशतगर्द है। लेकिन अगर हिंदुओं के जरिए मुसलमान गुजरात के अंदर कत्ल होते हैं तो उसके कातिल टेररिस्ट नहीं है। यही शख्स आज भारत का तीसरी बार का वज़ीर आज़म है। कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। इसका मतलब ये संपत्ति इकट्ठी करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे। क्या आपकी मेहनत की कमाई का पैसा घुसपैठियों को दिया जाएगा? लिबरल और सेकुलर कहलाए जाने वाले ध्रुव राठी जो कि कंटेंट क्रिएटर है, वो ये साबित कर रहे हैं कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट कंट्री है। आप बहुत अच्छा कंटेंट बनाते हैं, लेकिन इस दफ़ा आपने एक बिल्कुल वन साइडेड नैरेटिव पेश किया है। आपने इससे बढ़कर ज़्यादती ये की कि पाकिस्तान एक टेररिस्ट कंट्री है, लिहाजा मेरी वीडियो को टैग करें, IMF पाकिस्तान को फंड्स ना दें और FATF पाकिस्तान पर दोबारा से पाबंदियां लगा दें। आप लोग जाकर दोस्तों उनके ट्विटर हैंडल को टैग कीजिए, उन्हें टैग करते हुए जरा ट्वीट करके इस वीडियो का लिंक पोस्ट कीजिए और डिमांड कीजिए कि इन सबूतों के बेसिस पर पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट में दोबारा से डाला जाना चाहिए। और आप ये उस बुनियाद पर बात कर रहे हैं क्योंकि आपने पहलगाम के वाक़े को बुनियाद बनाया है, लेकिन आपने अपनी हुकूमत से ये सवाल नहीं किया कि पहलगाम वाक़े की तो अभी तक तहकीकात ही मुकम्मल नहीं, और पाकिस्तान ने उसके जवाब में सिर्फ उसके सबूत मांगे थे जो आज तक भारत ने नहीं प्रोवाइड किए। पहलगाम अटैक के 1 घंटे बाद ही इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगा दिया जाता है और दी रेजिस्टेंस फ्रंट TRF को इसका जिम्मेदार ठहराया जाता है और कहा जाता है कि इसने अपनी जिम्मेदारी कबूल कर ली है। इसके जवाब में कुछ नामालूम मैसेजेस और फ़ोन कॉल्स दिखाई जाती हैं जो कि जिनकी तस्दीक अभी तक नहीं हो सकी, लेकिन इन तमाम इल्ज़ामात को TRF ने रिजेक्ट कर दिया है और TRF ने इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं की। द इंटरप्रेटर के मुताबिक अभी तक किसी भी इंटरनेशनल एजेंसी ने इस तमाम हमले का ताल्लुक पाकिस्तान से साबित नहीं किया और ना ही भारत के पास इसका अभी तक कोई सबूत मौजूद है, लेकिन आपने पाकिस्तान की सिविलियंस पर अटैक कर दिया। इसी तरह सन 2019 में भी आपने एक सर्जिकल स्ट्राइक की थी। बालाकोट के अंदर आपने जब मिसाइल हमला किया और आपने कहा कि हमने एक दहशतगर्दों का कैंप तबाह कर दिया, जिसके नतीजे में चंद दरख्त और कुछ झाड़ियाँ जली थी। लेकिन जब इंडिपेंडेंट या दूसरे मीडिया ने यानी रॉयटर्स ने BBC को जब उस जगह का दौरा करवाया गया तो उन्होंने रिपोर्ट किया कि यहाँ पर किसी किस्म का कोई टेररिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद ही नहीं है। आपने अपनी वीडियो के अंदर कोट किया कुछ खुफिया ज़राए की मालूमात थी, यानी वो खुफिया ज़राए क्या थे, उसकी मालूमात पाकिस्तान को फराहम क्यों नहीं गई और इंटरनेशनल मीडिया को फराहम नहीं की गई। लेकिन दूसरी जानिब भारत के दहशतगर्दी में मुलव्वस होने के बहुत से सबूत मौजूद। मैं चाहूँगा कि आज की वीडियो में वो सबूत आपके सामने रखूँ और मैं भी ये गुजारिश करूँगा आप इस वीडियो को टैग करें और FATF तक पहुँचाएँ। तो भारत दहशतगर्दी को फंड कर रहा है। भारत का वज़ीर आज़म वो है जो कि हिंदुत्व आइडियोलॉजी या RSS से ताल्लुक़ रखता है। एक टेररिस्ट आइडियोलॉजी रखने वाला शख्स आज भारत का तीसरी बार का वज़ीर आज़म है और उस मुल्क के ऊपर FATF भी पाबंदियाँ लगाई। दहशतगर्दी की बात करें तो RSS की दहशतगर्दी की वाक़यात की एक लंबी फहरिस्त है। सिर्फ RSS ही नहीं, भारत की मिलिट्री के भी पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करने के सबूत मौजूद हैं। कुलभूषण यादव, जिसे भारत को खुद माना कि वो शख्स फॉर्मर नेवी ऑफिशियल है और जिसका ताल्लुक राज से है, वो बलूचिस्तान के अंदर BLO को फंड करने में और मुख्तलिफ किस्म के दहशतगर्दी के हमलों में मुलव्वस है। ये सबूत दुनिया के अंदर सामने मौजूद है।
for doing some intelligence gathering for the Indian agencies. ہم پہلگام کے واقعے کو دہشت گردی کہتے ہیں، لیکن جب پاکستان کے اندر جعفر ایکسپریس کے اوپر اٹیک ہوا، اس کو میڈیا اس طرح رپورٹ کر رہا تھا جیسے وہاں پر بھارت کے نمائندے موجود ہو، حالانکہ بلوچستان کے ساتھ بھارت کی کوئی سرحد نہیں ملتی. تو کیا اس کا جواب نہیں دیں گے کہ وہ فریڈم فائٹر ہیں یا دہشت گرد ہیں؟ لیکن آپ کے اندر یہ جرأت موجود نہیں ہے. سن 2023 میں ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کا واقعہ آپ کو یاد نہیں ہے، جس کے بارے میں کینیڈین حکومت نے کہا کہ اس کے اندر بھارتی حکومت ملوث ہے، یعنی کینیڈا کے اندر بھی دہشت گردی کرنے والی بھارتی حکومت کے اوپر پابندی نہیں عائد ہوتی، لیکن پاکستان کے اوپر آپ پابندی کی ڈیمانڈ کرتے ہیں. 2007 میں سمجھوتا ایکسپریس کے اوپر حملہ ہوتا ہے، جس کے نتیجے 68 لوگ قتل ہو جاتے ہیں، جن میں سے اکثریت پاکستانیوں کی ہوتی ہے، جس کا الزام ابتدائی طور پر پاکستان پہ لگایا جاتا ہے. بعد میں اسی میں RSS ملوث پائی جاتی ہے. نیشنل انویسٹیگیشن ایجنسی اس میں کمال چوہان کو گرفتار کرتی ہے، جو کہ اس کی بومبنگ کی پلاننگ کر رہا تھا، جس کا تعلق RSS سے تھا. یہ وہی RSS ہے جس کی آئیڈیالوجی کو بھارت کے موجودہ پرائم منسٹر نریندر مودی فالو کرتے ہیں. سمجھوتا ایکسپریس کے علاوہ RSS مکہ مسجد، درگاہ اجمیر شریف اور میلاگاؤن میں بھی ہونے والی بمبنگ کے اندر ملوث پائی جاتی ہے. ان تمام ملزمان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے اور ان کا کیس چلتا ہے، لیکن بعد میں نریندر مودی کی حکومت آنے کے بعد ہی ان لوگوں کو پھر 2019 میں ان لوگوں کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اگرچہ پہلے ابتدائی طور پر ان تمام کا الزام لشکر طیبہ پر ڈالا جاتا ہے، لیکن جب پتہ چلتا ہے کہ اس کا تعلق RSS سے ہے تو ان سے نرمی برتی جاتی ہے اور بعد میں ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اس حوالے سے دی وائر میں چھپنے والی ایک سٹوری کے مطابق ہریانہ کے پولیس آفیسر وکاش نارائن رائے، اس نے بتایا کہ اس بومبنگ کے دوران ایک ایسا بم بھی ملا تھا جس کا تعلق RSS سے تھا، لیکن مودی حکومت نے جان بوجھ کر ان کے ساتھ نرمی برتی اور پھر انہیں چھوڑ دیا. اس نے اس چیز کا بھی انکشاف کیا کہ حکومت ہندوتوا آئیڈیالوجی کو سپورٹ کرتی ہے اور ان کے ساتھ نرمی برتتی ہے، اس لیے ان کی دہشت گردی کی کارروائیاں ابھی تک جاری ہیں. سن 2020 میں کراچی اسٹاک ایکسچینج پر ہونے والے خودکش دھماکوں میں اور چائنیز کے اوپر ہونے والے اٹیک کے اندر BLA ملوث پائی جاتی ہے، جس کے حوالے سے انٹرنیشنل میڈیا یہ رپورٹ کرتا ہے کہ اس کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے، اس کی فنڈنگ بھارت کرتا ہے. لیکن بھارت کا الزام ہے کہ ٹیررسٹ پاکستان ہے. 30 مارچ سن 2025 کو نریندر مودی پہلی بار یعنی 13 سال بعد RSS کے ہیڈ کوارٹر جاتے ہیں. ہیڈ کوارٹر میں موہن بھگت سے میٹنگ کے بعد میڈیا میں یہ باتیں ہونے لگتی ہیں کہ اب الیکشن میں RSS اور BJP دوبارہ کوئی ایڈوینچر کرنے جا رہی ہے. اور اسی کے تقریباً 21 دن بعد یعنی 22 اپریل کو پہلگام کا واقعہ ہو جاتا ہے. اس کے بعد نریندر مودی ٹاپ لائن آفیشلز اور ملٹری آفیشلز کی ایک میٹنگ بلاتے ہیں. 29 اپریل کو یہ میٹنگ ہوتی ہے اور اسی میٹنگ کے بعد شام کے وقت موہن بھگت نریندر مودی سے ملنے ان کی رہائش گاہ دہلی پہنچ جاتے ہیں. ان تمام ثبوتوں سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ RSS اور BJP ایک ہی آئیڈیالوجی لے کے چل رہی ہے اور یہ تمام واقعات بتا رہے تھے کہ ایسا حادثہ ہونے والا ہے. پہلگام میں ہونے والا سیکیورٹی فیلئر بھی اس چیز کی گواہی دیتا ہے کہ یہ آپریشن تمام کا تمام فالس فلیگ اور پری پلان تھا. یہ ہے دنیا کے سب سے بڑے جمہوریت کے دعویٰ کرنے والے ملک بھارت کا چہرہ، جہاں ایک ٹیررسٹ آئیڈیالوجی رکھنے والا شخص ملک کا تیسری بار وزیر اعظم بن گیا ہے. لیکن پاکستان میں اسامہ بن لادن، طالبان یا حافظ سعید وغیرہ کے بارے میں بار بار انگلی اٹھائی جاتی ہے، لیکن پاکستانی عوام نے انہیں ایک بار بھی حکومت کے لیے نہیں چنا. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ تمام کا تمام جھوٹ اور فریب ہے اور سب سے بڑے ٹیررسٹ خود بھارت ہے. اور آخر میں اگر آپ اس حوالے سے کوئی اپنی رائے دینا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.